अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, सियासत के खबरनामे में आपका इस्तकबाल है। मैं हूं रशीदुद्दीन। खबरनामे का आगाज करते हैं अहम सुर्खियों के साथ। उत्तर प्रदेश हुकूमत तशद्दुद पर काबू पाने में नाकाम, मुस्लिम पर्सनल लॉ बोर्ड का इजलास। गांधी जी की पोती ने सवाल किया कि नरेंद्र मोदी क्या इंसान हैं? तेलंगाना करारदाद को बहुत जल्द असेंबली भेजा जाएगा। हैदराबाद में हज कैंप का आगाज, 25 सितंबर को पहली परवाज। रियासती सतह के शूटिंग मुकाबले में डॉक्टर साबिर अली खां को गोल्ड मेडल। बढ़ते हैं खबरों की तफसील की तरफ। कुल हिंद मुस्लिम पर्सनल लॉ बोर्ड के कौमी आमिला इजलास में मुजफ्फरनगर के फसाद के लिए उत्तर प्रदेश की हुकूमत को जिम्मेदार करार देते हुए एक सख्त करारदाद मंजूर की गई। करारदाद में कहा गया है कि समाजवादी पार्टी की ज़ेर क़यादत हुकूमत ने फसाद पर काबू पाने के लिए लापरवाही से काम लिया। करारदाद में बीजेपी पर भी इल्ज़ाम आयद किया गया कि वो उत्तर प्रदेश में फ़िरक़े वाराना फसादात भड़काने के लिए जिम्मेदार है। इजलास के बाद मुस्लिम पर्सनल लॉ बोर्ड के रुकन सैयद कासिम रसूल इलियास ने कहा कि उत्तर प्रदेश की अखिलेश यादव हुकूमत ने हालात पर काबू पाने में पूरी तरह नाकाम साबित हुई है। उन्होंने कहा कि अगर हुकूमत बरवक्त इक़दाम करती तो बेशुमार जानें ज़ाय नहीं होती। मुस्लिम पर्सनल लॉ बोर्ड ने मरकज़ में कांग्रेस की ज़ेर क़यादत हुकूमत को भी तनकीद का निशाना बनाया। बोर्ड ने कहा कि मरकज़ी हुकूमत को रियासती हुकूमत पर भरोसा करते हुए मुकम्मल इन्हिसार नहीं करना चाहिए था, बल्कि अपनी सतह पर कार्रवाई करना ज़रूरी था। तशद्दुद पर काबू पाने में मरकज़ का रोल भी गैर संजीदा और गैर जिम्मेदाराना था। मुजफ्फरनगर और अतराफ अकनाफ के अजला में जो कुछ हुआ वो मुकम्मल सियासी खेल का नतीजा था। अब चूँकि पार्लिमानी इंतखाबात के लिए बहुत कम अरसा बाकी रह गया है, लिहाजा तशद्दुद के इन वाक़यात को मौजूदा हालात में सियासी फसाद ही करार दिया जा सकता है। बोर्ड के कौमी आमिला इजलास में एक और करारदाद मंजूर की गई, जिसमें कहा गया कि मरकज़ी हुकूमत को फ़िरक़े वाराना फसाद बिल की मंजूरी के लिए एक और पार्लिमानी सेशन का इंतज़ार नहीं करना चाहिए, बल्कि इस मसले पर फौरी आर्डिनेंस जारी करना चाहिए। मुजफ्फरनगर फसादात के मुतासरीन जिन्होंने अपनी आँखों के सामने अपने रिश्तेदारों को कत्ल होते हुए देखा, उनके घरों को उनकी आँखों के सामने जला दिया गया, उनकी ख़वातीन की इस्मतें लूटी गईं और उनके साथ वहशतनाक सलूक किया गया। ऐसे लोग अपने अपने घरों को वापस होने से इनकार कर रहे हैं। कुल हिंद मजलिस मुशावरत के सदर डॉक्टर ज़फ़रुल इस्लाम खान ने मुजफ्फरनगर का 2 मरतबा दौरा करने के बाद मुतासरीन से मुलाकात की। उन्होंने कहा कि यह फ़िरक़े वाराना फसाद हिंदुत्व ताकतों की जानिब से भड़काया गया है। इसके लिए उत्तर प्रदेश की हुकूमत भी बराबर की जिम्मेदार है। उन्होंने कहा कि फसाद मुतासरीन ने उन्हें दिल दहला देने वाले वाक़यात सुनाए हैं। मुजफ्फरनगर और शामली में इंसानियत को शर्मसार करने वाले वाक़यात पेश आए हैं। फसाद मुतासरीन हुनूज़ इस कदर खौफज़दा हैं कि वो अपने आबाई मुकाम के ख़याल से ही कांप उठते हैं, उनके रोंगटे खड़े हो जाते हैं। अब ये लोग वतन वापस होने से घबरा रहे हैं। इनमें से कुछ ऐसे भी लोग हैं जो हैबत के मारे घर बार छोड़कर फरार हो गए थे और अब रिलीफ कैंप्स में क़याम किए हुए हैं। अब ये लोग आहिस्ता आहिस्ता अपने अपने मकाम वापस होना चाहते हैं। मुजफ्फरनगर ज़िले के 4 मुआवज़ात में इस कदर वहशतनाक वाक़यात पेश आए कि इंसानियत शर्मा जाए। बाबा कौम महात्मा गांधी की पोती तारा गांधी ने बड़े ही अफसोस के साथ कहा कि नरेंद्र मोदी के चेहरे पर गुजरात फसादात के सिलसिले में किसी भी किस्म की परेशानी नज़र नहीं आती। उनके माथे पर शिकन तक नहीं है। नमानिगारों से बातचीत करते हुए तारा गांधी भट्टाचार्य ने कहा कि उन्हें इस बात पर सख्त हैरत होती है कि ऐसा आदमी सियासत में क्यों कर दाखिल हुआ। क्या नरेंद्र मोदी इंसान भी है? सितम बालाए सितम ये कि इसका ताल्लुक़ सरज़मीन गुजरात से है, जो गांधी जी की सरजमीन है। ये शख्स फसादात पर अफसोस का इजहार किए बगैर मुसलसल बयानबाजी कर रहा है। उन्होंने कहा कि वो चीफ मिनिस्टर गुजरात से ज़्यादा वाकिफ़ नहीं हैं। अलबत्ता एक मरतबा उन्होंने नरेंद्र मोदी को गुजरात फसादात पर तकरीर करते हुए सुना। उस वक्त उसके चेहरे पर कोई मलाल नज़र नहीं आ रहा था।
गुजरात में फसादात के मुतासरीन आज भी पनाह गज़ी कैंपों में पनाह गुज़ीर हैं। गांधी जी की पोती ने कहा कि जब उन्होंने इन पनाह गज़ीनों की हालत देखी तो वो 6 माह तक चैन की नींद नहीं सो सकीं। बार बार उन्हें फसाद मुतासरीन की दर्दनाक तकलीफ़ें सताती रहीं। इस सवाल पर कि आया नरेंद्र मोदी के वज़ीर-ए-आज़म बन जाने से मुल्क के जमहूरी अक़दार को ख़तरा लाहक होगा, तारा गांधी भट्टाचार्य ने कहा कि वो किसी का नाम लिए बगैर सिर्फ इतना कह सकती हैं कि जो कोई इख्तिदार हासिल करेगा उसे चाहिए कि वो लोगों के साथ खैर ख्वाही और सिला रहमी का मुजाहरा करे। चीफ मिनिस्टर गुजरात नरेंद्र मोदी को आने वाले आम इंतखाबात में बीजेपी की जानिब से वज़ारत उज़्मा के ओहदे के लिए उम्मीदवार बनाने का ऐलान करने के बाद उनकी कदर 5 रुपये से बढ़कर 10 रुपये हो गई है। बीजेपी कर्नाटक यूनिट ने नरेंद्र मोदी के एक जलसे आम में शिरकत के ख्वाहिशमंद पार्टी कारकुनों से फीकस 10 रुपये वसूल करने का मंसूबा बनाया है। इससे कबल हैदराबाद में मोदी के जलसे में शिरकत के लिए 5 रुपये टिकट मुकर्रर किया गया था, जिस पर कड़ी तनकीदों और मज़हका उड़ाए जाने के बाद लाजमी टिकट की स्कीम वापस ले ली गई। पार्टी के एक सीनियर ओहदेदार ने बताया कि आइंदा माह मोदी बेंगलोर में एक जलसे आम से खिताब करने वाले हैं और पार्टी ने जलसे में शिरकत के ख्वाहिशमंद पार्टी कारकुनों से 10 रुपये वसूल करने का फैसला किया है। पार्टी को उम्मीद है कि यह जलसा आइंदा साल के आम इंतखाबात के लिए कर्नाटक में तैयारियों के आगाज़ का पेश कीमा साबित होगा। सीनियर लीडर एम वेंकैया नायडू जलसे के मुंतजिम हैं और पार्टी इसके लिए मुनासिब मुकाम की तलाश में है। पार्टी को उम्मीद है कि जलसे में तकरीबन 5 लाख अफराद शिरकत करेंगे। ज़राए के मुताबिक भोपाल में 25 सितंबर को मुनक़िद शुदनी जलसे आम में भी शिरकत की फीकस 5 रुपये मुकर्रर करने का फैसला किया गया। चीफ मिनिस्टर किरण कुमार रेड्डी ने शहर में मुख्तलिफ तरक्याती कामों का संग बुनियाद रखा। ये काम 183 करोड़ रुपए की लागत से अंजाम दिए जाएंगे। चीफ मिनिस्टर ने मलाकुत्वा चरवू को फ़रोग़ देने के कामों का संग बुनियाद रखा। 3 करोड़ रुपए की तखमीनी लागत से 40.5 एकड़ के रकबे पर झील को फ़रोग़ दिया जाएगा। ग्रेटर हैदराबाद म्यूनसिपल कॉरपोरेशन झील के तहफ़्फ़ुज़ और मोरियों और दीगर अखराजी मादों के रुख को दूसरी तरफ मोड़ते हुए उसको बेहतर बनाने की तजवीज़ रखता है। पानी पर फैले हुए नबातात को निकालने और अतराफ की बंजर ज़मीन पर शजरकारी के ज़रिए माहौल को बेहतर बनाया जाएगा। चीफ मिनिस्टर ने 11 करोड़ की तखमीनी लागत से मियांपुर ता इल्लमा बंडा रिंग रोड का संग बुनियाद रखा। ये शाहरा मियांपुर ता नरसापुर NH9 के मुतवाज़ी होगी। इसको 4 लेन पर फ़रोग़ दिया जाएगा। इसका मकसद NH9 पर ट्रैफिक को आसान बनाना है। चीफ मिनिस्टर ने हुडा कॉलोनी चंदा नगर ता हफीज पेट फ्लाईओवर सड़क को कुशादा बनाने के काम का संग बुनियाद रखा, जिसको 16.43 करोड़ की तखमीनी लागत से फ़रोग़ दिया जा रहा है। ये रिंग रोड सिरलिंगमपल्ली और हफीज पेट फ्लाईओवर रोड के दरमियान है। MMTS रेलवे स्टेशन चंदा नगर को मरबूत करती है और हाईटेक सिटी को जाने वाला ये सबसे मुख्तसर रास्ता है। इन प्रोग्रामों में रियासती वज़रा और मरकज़ी वज़रा ने शिरकत की, जिनमें सर्वे सत्यनारायणा, महिदर रेड्डी, श्रीधर बाबू, प्रसाद कुमार, मुकेश गौड़ के अलावा अरकान असम्बली और अरकान कौंसल शामिल हैं। कांग्रेस के जनरल सेक्रेटरी दिग्विजय सिंह ने कहा कि अलहदा तेलंगाना से मुताल्लिक़ मसवदा करारदाद तकरीबन मुकम्मल हो चुकी है और उसे बहुत जल्द आंध्र प्रदेश असम्बली को रवाना कर दिया जाएगा। मरकज़ी वज़ीर बलराम नायक और ज़िले खम्मम के दीगर कायदीन से मुलाकात के बाद उन्होंने कहा कि अलहदा तेलंगाना के फैसले को वापस लेने का सवाल ही पैदा नहीं होता। दिग्विजय सिंह ने कहा कि रियासत आंध्र प्रदेश की तकसीम सोच समझ कर किया गया फैसला है। बाज़ गोशे ये इल्ज़ाम लगा रहे हैं कि दबाव के तहत या सियासी फ़ायदे के लिए रियासत को तकसीम किया जा रहा है। उन्होंने कहा कि कांग्रेस वर्किंग कमेटी ने फैसले से कबल काफ़ी गौर व खौस किया और तमाम गोशों के ज़ाहिर करदा ख्यालात का मुकम्मल जायज़ा लिया गया। उन्होंने कहा कि अंतोनी कमेटी की रिपोर्ट भी मुकम्मल तैयार हो चुकी है और उस पर भी गौर जारी है। दिग्विजय सिंह ने यह भी बताया कि मसवदा कानून को मरकज़ी काबीना की भी मंजूरी हासिल हो जाएगी। बलराम नायक की क़यादत में ज़िला खम्मम के कायदीन की दिग्विजय सिंह से मुलाकात का मकसद ये था कि खम्मम के भद्राचलम टाउन को तेलंगाना में शामिल रखा जाए।
علاقے آندھرا کے قائدین نے یہ مطالبہ کیا ہے کہ بھدراچلم کو آندھرا میں شامل کیا جائے تاکہ گوداوری ندی آندھرا علاقے کا ایک حصہ بن جائے اور اس کے پانی پر صرف آندھرا کا حق رہے۔ صدر تلگو دیشم این چندرا بابو نائیڈو نے این ڈی اے میں دوبارہ شامل ہونے کے امکانات کو مسترد نہیں کیا ہے۔ تلگو دیشم کے بی جے پی کے ساتھ بڑھتے ہوئے روابط کی قیاس آرائیوں کے بیچ چندرا بابو نائیڈو نے بی جے پی صدر راجناتھ سنگھ سے ملاقات کی تھی۔ انہوں نے کہا کہ کانگریس کی حکمرانی میں ملک بحران کا شکار ہے اور جب بھی ملک میں ایسی صورتحال پیدا ہوئی تو ان کی پارٹی نے مثبت رول ادا کیا ہے۔ این ڈی اے کے سابق کنوینر چندرا بابو نائیڈو نے دہلی کے دورے کے موقع پر کہا کہ یہ وقت سیاست اور مذاکرات کا نہیں، کیونکہ ریاست کی تقسیم کے فیصلے کے بعد آندھرا پردیش خراب حالات سے گزر رہا ہے۔ ریاست کی تقسیم کے فیصلے کے بعد پیدا شدہ مسائل کا دوستانہ حل تلاش کرنے کے لیے مرکزی حکومت پر دباؤ ڈالنے کا مطالبہ کرتے ہوئے چندرا بابو نائیڈو نے جنتا دل یونائیٹڈ کے سربراہ شرد یادو، سی پی آئی قائد اے بی بردن اور سابق چیف منسٹر آسام پرفل کمار مہنتا سے ملاقات کی۔ چندرا بابو نائیڈو نے کانگریس ورکنگ کمیٹی کی جانب سے ریاست کی تقسیم سے متعلق کیے گئے فیصلے کے بعد ریاست خاص کر علاقے سیما آندھرا میں رونما ہوئے واقعات اور حالات سے ان قائدین کو واقف کرایا۔ انہوں نے کہا کہ ریاست کی تقسیم جیسے حساس مسئلے سے کانگریس غیر ذمہ داری کے ساتھ نمٹ رہی ہے۔ ایک علاقے کے ساتھ انصاف کے نام پر دوسرے علاقے کے ساتھ ناانصافی کی جا رہی ہے۔ آندھرا پردیش کے لیے نئے صدر مقام، حیدرآباد کے موقف، دریاؤں کے پانی کی تقسیم جیسے مسائل کا حل دریافت کیے بنا ریاست کو تقسیم کرنے کا فیصلہ کر لیا گیا۔ سیما آندھرا علاقے سے تعلق رکھنے والے ملازمین کی ایسوسی ایشن اے پی این جی اوز نے ریاست کی تقسیم کے خلاف اپنے احتجاج کو جاری رکھنے کا فیصلہ کیا ہے، کیونکہ حکومت کے ساتھ ایسوسی ایشن کے قائدین کی بات چیت ناکام ہو گئی۔ ایسوسی ایشن نے 41 دنوں سے جاری غیر معینہ مدت کی ہڑتال ختم کرنے کابینی سب کمیٹی کی اپیل کو مسترد کر دیا۔ ریاستی وزیر فائنانس انم رام نارائن ریڈی کے زیر قیادت کابینی سب کمیٹی کا اے پی این جی اوز کے قائدین کے ساتھ سیکریٹریٹ میں ایک اجلاس منعقد ہوا۔ کابینی سب کمیٹی نے ایسوسی ایشن سے کہا کہ وہ ہڑتال ختم کر دے، کیونکہ اس سے ریاستی انتظامیہ متاثر ہو رہا ہے۔ تقریباً 1 گھنٹے تک یہ اجلاس جاری رہا، جس کے بعد میڈیا کے نمائندوں سے بات چیت کرتے ہوئے اے پی این جی اوز کے صدر اشوک بابو نے کہا کہ ان کے مطالبات کو تسلیم کرنے تک ہڑتال جاری رہے گی۔ اشوک بابو نے اس بات کا اعادہ کیا کہ سیما آندھرا ملازمین اپنا احتجاجی پروگرام جاری رکھیں گے، جس کے تحت 23 ستمبر تا 30 ستمبر احتجاجی پروگرام منعقد کیے جائیں گے، جن میں اسکولوں کو بند کرنا بھی شامل ہے۔ انہوں نے بتایا کہ 24 ستمبر کو ہائی ویز اور سڑکوں کو بند کیا جائے گا، جبکہ 27 اور 28 ستمبر کو سرکاری دفاتر کے سامنے دھرنا منظم کیا جائے گا۔ کابینی سب کمیٹی کے صدر نشین اور ڈپٹی چیف منسٹر دامودر راج نرسمہا نے اجلاس کا بائیکاٹ کیا، جبکہ 2 وزراء نے اجلاس میں شرکت نہیں کی کیونکہ وہ دہلی میں ہیں۔ وزیر فائنانس انم رام نارائن ریڈی نے کہا کہ اس سلسلے میں ایک رپورٹ دہلی کو روانہ کی جائے گی۔ رائلسیما سے تعلق رکھنے والے وزراء نے کہا ہے کہ ریاست کی تقسیم کے خلاف بطور احتجاج اگر ہم استعفیٰ پیش کرتے ہیں تو چیف منسٹر کرن کمار ریڈی بھی ہمارے ساتھ مستعفی ہو جائیں گے۔ کیمپ آفس میں کرن کمار ریڈی سے ریاستی وزراء ٹی جی وینکٹیش، ای پرتاپ ریڈی اور سابق وزیر جے سی دیواکر ریڈی نے ملاقات کی اور تازہ ترین صورتحال پر تبادلہ خیال کیا۔ بعد میں ان قائدین نے میڈیا کے نمائندوں سے کہا کہ اسمبلی میں تلنگانہ کی قرارداد کو منظور نہ ہونے دینے اور پارلیمنٹ میں تلنگانہ بل کو روکنے کے لیے سیما آندھرا سے تعلق رکھنے والے ارکان اسمبلی اور پارلیمنٹ اپنے عہدوں پر برقرار ہیں۔ ان قائدین نے کہا کہ اگر سیما آندھرا کے منتخبہ عوامی نمائندے استعفے پیش کر دیتے ہیں تو ریاست کی تقسیم کا عمل آسان ہو جائے گا، کیونکہ ریاستی اسمبلی اور پارلیمنٹ میں تلنگانہ بل کی مخالفت کرنے والے ایوان میں نہیں رہیں گے۔ اس لیے ہم ایک حکمت عملی کے طور پر اپنے استعفے پیش نہیں کر رہے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ اسمبلی میں تلنگانہ قرارداد کو شکست دینے کے فوری بعد ہم اپنے عہدوں سے مستعفی ہو جائیں گے۔ انہوں نے کہا کہ اگر استعفیٰ ناگزیر ہوتا ہے تو چیف منسٹر بھی ہمارے ساتھ عہدہ چھوڑنے تیار ہیں۔
استعفوں کے مسئلے پر قبل ازیں چیف منسٹر نے واضح طور پر کہا تھا کہ اسمبلی میں سیما آندھرا کے ارکان کا ہونا ضروری ہے۔ چیف منسٹر کی بات پر ہم نے استعفوں کو پیش کرنے کے مسئلے پر خاموشی اختیار کر لی ہے۔ حیدرآباد کے حج ہاؤس نامپلی میں حج کیمپ 2013 کا آغاز ہو گیا ہے۔ عازمین حج کے قیام و طعام اور سفری امور کی انجام دہی سے متعلق تقریباً کام مکمل کر لیے گئے ہیں۔ اس سال تقریباً 8000 سے زائد عازمین حج کیمپ نامپلی میں قیام کریں گے اور حج کیمپ میں احرام باندھ کر راجیو گاندھی انٹرنیشنل ایئرپورٹ کے لیے RTC کی خصوصی بسوں سے روانہ ہوں گے۔ عازمین حج کا پہلا قافلہ 25 ستمبر کی رات 8:25 پر سعودی ایئر لائنز کے ذریعے جدہ کے لیے پرواز کرے گا۔ پہلی فلائٹ میں حیدرآباد کے علاوہ عادل آباد، محبوب نگر، کرشنا، کریم نگر اور ورنگل کے عازمین پرواز کریں گے۔ توقع ہے کہ چیف منسٹر کرن کمار ریڈی حج کیمپ میں جھنڈی دکھا کر پہلے قافلے کو وداع کریں گے۔ وزیر اقلیتی بہبود محمد احمد اللہ کی نگرانی میں اسپیشل آفیسر حج کیمپ S.A. شکور اور ایگزیکٹو آفیسر حج کمیٹی M.A. حمید انتظامات کی تیاریوں میں مصروف ہیں۔ عازمین کی رہنمائی کے لیے سینکڑوں والنٹیئرز حج کیمپ پہنچ چکے ہیں۔ لگیج، ایئر ٹکٹنگ، پاسپورٹ، کسٹم کلیئرنس، زر مبادلہ کی اجرائی حج کیمپ میں عمل میں آئے گی۔ عازمین حج کو 48 گھنٹے قبل حج کیمپ میں رپورٹ کرنے کی ہدایت دی گئی ہے، جبکہ شہر کے عازمین لگیج کے ساتھ 10 گھنٹے قبل حج کیمپ میں رپورٹ کریں گے۔ حج کیمپ میں وسیع تر سیکورٹی انتظامات کیے گئے ہیں۔ غیر متعلقہ افراد کا داخلہ بند رہے گا۔ چیف منسٹر کرناٹک سدھا رامیہ نے حضرت خواجہ بندہ نواز ریسرچ سینٹر کے قیام کے لیے 1.35 کروڑ روپے کی قطیر گرانٹ منظور کرنے کا اعلان کیا ہے۔ وہ حضرت خواجہ بندہ نواز گیسو دراز رحمۃ اللہ علیہ کے 609ویں عرس شریف کے ضمن میں منعقدہ صنعتی نمائش خواجہ بازار کا افتتاح انجام دینے کے بعد مخاطب کر رہے تھے۔ انہوں نے حضرت خواجہ بندہ نواز گیسو دراز کو عظیم صوفی بتاتے ہوئے کہا کہ گلبرگہ صوفیوں اور سنتوں کا شہر ہے، جہاں سے ساری انسانیت کو محبت و مساوات انسانی کا پیام ملتا ہے۔ چیف منسٹر سدھا رامیہ نے مزید کہا کہ تمام مذاہب میں محبت و مساوات انسانی کی تعلیم دی گئی ہے، لیکن ہندوستان جیسے ہمہ مذہبی اور روحانی ملک میں تفرقہ پسند قوتیں سر ابھار رہی ہیں۔ انہوں نے کہا کہ صوفیوں اور سنتوں کو ماننے والے اور ان کے پیرووں کی ذمہ داری ہے کہ وہ تفرقہ پسند قوتوں کا مقابلہ کریں اور انہیں ان کے ناپاک عزائم میں ناکام بنائیں۔ سدھا رامیہ نے کہا کہ کرناٹک میں ان کی حکومت نے نہ صرف اقلیتوں کی ترقی کو ترجیح دی ہے بلکہ اقلیتوں کے تحفظ کو بھی یقینی بنایا ہے۔ انہوں نے کہا کہ کرناٹک میں فرقہ پرست اور فاسسٹ قوتوں کو ہرگز ابھرنے نہیں دیا جائے گا۔ انہوں نے کہا کہ انہیں حضرت خواجہ بندہ نواز گیسو دراز سے بےحد عقیدت ہے اور وہ دوسری مرتبہ بارگاہ حضرت خواجہ بندہ نواز میں حاضر ہوئے ہیں۔ حضرت ڈاکٹر سید شاہ گیسو دراز خسرو حسینی سجادہ نشین بارگاہ بندہ نواز نے خیر مقدم کیا۔ گلبرگہ ضلع کے نگران وزیر قمر الاسلام، وزیر بلدی نظم و نسق، پبلک انٹرپرائزز، اقلیتی بہبود نے مہمان خصوصی کی حیثیت سے شرکت کی۔ قمر الاسلام نے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ حضرت خواجہ بندہ نواز صرف صوفی ہی نہیں تھے بلکہ عالم اور بلند پایہ محقق و ادیب بھی تھے۔ قمر الاسلام نے مزید کہا کہ حضرت بندہ نواز نے 105 کتابیں تصنیف فرمائی ہیں اور معراج العاشقین آپ کی مورکۃ الآراء کتاب ہے۔ انہوں نے مزید کہا کہ گلبرگہ حضرت خواجہ بندہ نواز کے علمی فیضان کے سبب عالمگیر شہرت یافتہ گہوارہ علم و ادب بنا ہوا ہے۔ سابق چیف منسٹر دھرم سنگھ ممبر لوک سبھا بیدر نے مخاطب کرتے ہوئے درگاہ حضرت خواجہ بندہ نواز گیسو دراز کو ہمہ مذہبی عقیدت کا مرکز قرار دیا۔ انہوں نے کہا کہ اجمیر کے بعد گلبرگہ ہی ملک کا دوسرا بڑا روحانی مرکز ہے۔ ڈاکٹر سید شاہ گیسو دراز خسرو حسینی سجادہ نشین نے چیف منسٹر کی دستار بندی کی اور تبرکات پیش کیے۔ شوٹنگ یعنی نشانہ بازی کوئی عام اور آسان کھیل نہیں۔ اس کھیل میں لوہا منوانے کے لیے اہل ذوق کے علاوہ بھرپور صلاحیتوں کا ہونا لازمی ہے۔ پیشے طب سے وابستگی کے باوجود نشانے بازی میں اپنا لوہا منوانا یقیناً کوئی معمولی بات نہیں، لیکن ایسا کر دکھایا حیدرآباد کے ایک سپوت نے جو پیشے طب سے وابستہ ہیں اور نشانہ بازی میں بھی اب قومی سطح پر جانے لگے ہیں۔ ہم بات کر رہے ہیں ڈاکٹر صابر علی خان عرف ڈاکٹر حیدر کی،
जिन्होंने 16वें आंध्र प्रदेश स्टेट शूटिंग मुकाबले में पहली मर्तबा हिस्सा लिया और पहले ही मुकाबले में गोल्ड मेडल हासिल करने में कामयाब रहे। उनकी सलाहियतों पर AP राइफल एसोसिएशन फ़ख्र करती है। 18 था 22 सितंबर मुख्तलिफ ज़ुमरों के लिए मुनक़िदा इन मुकाबलों में डॉक्टर साबिर अली ख़ान ने ट्रॉप ज़ुमरे में गोल्ड मेडल हासिल किया। डॉक्टर साबिर अली ख़ान हैदराबाद के एक मारूफ ज़ी असर ख़ानदान से ताल्लुक़ रखते हैं और वो डॉक्टर शाहिद अली ख़ान के फ़र्जंद और मरहूम बानी एडिटर रोज़नामा सियासत जनाब आबिद अली ख़ान के नबीरा हैं। उन्होंने अपनी तिब की तालीम साल 2000 में मैसूर से मुकम्मल की और अपने हॉस्पिटल क्यूरवेल लकड़ी का पुल पर प्रैक्टिस कर रहे हैं। तिब्बी खिदमात, हमदर्दी, रवादारी, हिम्मत और खिदमत खल्क़ का जज्बा उन्हें विरासत में मिला है। पेशे तिब के अलावा साल 2008 से उन्हें शूटिंग का ज़ौक़ हुआ और वो बिग बूज़र ज़ुमरे में माहिर हैं। ट्रॉप ज़ुमरे के लिए डॉक्टर साबिर अली ख़ान ने 8 माह प्रैक्टिस की। ट्रॉप बैनुल-अक़वामी सतह पर पहचान वाला शूटिंग का ज़ुमरा है। तो ये था आज का खबरनामा। दीजिए इजाज़त। खुदा हाफिज़।